नाकाबिल तस्खीर दफा हमारी अव्वलीन कौमी ज़रूरत है। दहशत गर्दी का सर मुकम्मल तौर पर कुचलने तक चैन से नहीं बैठेंगे। जहाँ जहाँ फितना अल खवारिज और इनके सहूलतकार मौजूद हैं, इनके मुकम्मल खात्मे तक अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले इदारे ऑपरेशंस जारी रखेंगे। हम अपनी आज़ादी, इज़्ज़त और मफादात पर कभी समझौता नहीं करेंगे। गाली या गोली किसी मसले का हल नहीं। नाकाबिल तस्खीर दिफा हमारी अव्वलीन कौमी ज़रूरत है। पाकिस्तान किसी हमसाये के खिलाफ जारहाना अज़ाइम नहीं रखता, लेकिन अपनी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दो टोक पैगाम। GHQ में यौम दिफा और शहदा की मरकज़ी तकरीब से खिताब में कहा कि पाकिस्तान में बहुत सी ताकतों के मफादात टकराते हैं। गाली या गोली किसी मसले का हल नहीं। फितना अल खारिज और सहूलतकारों के खिलाफ फ़ौज ऑपरेशन जारी रखेगी। जो क़ुव्वतें मुल्क की सलामती के लिए किए जाने वाले इक़दामात पर अबहाम और अफवाज और अवाम में खलीज पैदा करने के लिए मुतहर्रिक हैं, उन्हें हमेशा की तरह शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। हमारा आज़्म इस्तेहकाम नेशनल एक्शन प्लान की कड़ी है, जिसमें दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ कौमी व रियासती हिकमत अमली मरबूत तौर पर मुरतब की गई है। अज़्म इस्तेहकाम किसी ऐसे बड़े और नए ऑपरेशन का नाम नहीं जिसमें किसी इलाके के अवाम को बेदखल किया जाएगा। इस्तेहकाम का अज़्म मुल्क की सालमियत के लिए नागुज़ीर है। कौम में इंतशार, बेयकीनी और मायूसी फैलाने वाले तमाम अवामिल को हम अपनी ज़हनी हम आहंगी के साथ साथ मुत्तहिद होकर शिकस्त देंगे। कौमी यकजहती को कमज़ोर करने के मज़मूम मकासद कभी कामयाब नहीं होंगे। सियासी इख्तलाफ को नफ़रतों में तब्दील न होने दें। इंतशार और मायूसी फैलाने वाले तमाम अनासर को हम आहंगी से शिकस्त देंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का यौम दिफा और शहदा की मरकज़ी तकरीब से खिताब। कहा, मुल्क दुश्मनों को जहाँ पाएंगे उनकी सरकूबी करेंगे। दहशत गर्दों पर ज़मीन आइंदा भी तंग ही रहेगी। अज़्म इस्तेहकाम किसी नए ऑपरेशन का नाम नहीं, किसी को बेदखल नहीं किया जाएगा। हमेशा सरबलंद रहेगा परचम हमारा। यौम दिफा और शहदा की GHQ में पुरवकार मरकज़ी तकरीब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की यादगार शहदा पर हाज़री, फूल रखे। वफाकी काबीना के अरकान, आला सिविल व अस्करी हुक्काम, शहदा के अहल खाना भी तकरीब में मौजूद थे। It is reassuring that on this Defence Day we are witnessing the induction of two Pakistani Navy ships, Babar and Hunain, into the Pakistan Navy fleet. These ships will boost the capability of Pakistan Navy to defend our maritime boundaries. I am glad that Pakistan Navy is playing an important role in the regional security by being part of a multinational maritime coalition. पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत नाकाबिल तस्खीर। जंगी बहरी जहाज़ बाबर और हुनैन नेवी में शामिल। सदर आसिफ अली जरदारी तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। अपने खिताब में कहा कि अफवाज मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म हैं। मजबूत नेवी समुद्री सरहदों की हिफाजत की ज़मानत है। जहाज़ों की शमूलियत से दिफाई सलाहियत बढ़ेगी। हमारा फ़ख्र, हमारा सरमाया, हमारा गुरूर, हमारा मान, हमारे सजीले जवान। 6 सितंबर तारीख़ पाकिस्तान का रोशन बाब। पाकिस्तानी फ़ौज ने अज़्म जुर्रत की दास्तान रकम की। बर्री, बहरी, फ़ज़ाई हर महाज पर भारत को धूल चटाई। मुल्क में यौम दिफा और शहदा मिली जोशो जज्बे से मनाया गया। मुख्तलिफ शहरों में पुरवकार तकरीबात। शहदा की कब्रों पर फूल चढ़ाए गए। कायद आज़म और अल्लामा इकबाल के मज़ारात पर गार्ड्स की तब्दीली हुई। और जो इस्लाम को और दीन को इस्तेमाल करके लोगों को बलगला के दहशत गर्दी करवा रहे हैं या कर रहे हैं, उनका रास्ता बंद किया जाए। उसके लिए दो चीज़ें हैं। जो भी शख्स या तंजीम स्टेट के खिलाफ बंदूक उठाती है वो दहशत गर्द है, अपने हथियार डाल दें।
تو ہم آج بھی ان کو کہیں گے کہ ہتھیار ڈال دیں، اسٹیٹ کو مانیں، اسٹیٹ کے قانون کو مانیں، اسٹیٹ کے آئین کو مانیں. آج بھی ان کے پاس موقع ہے کہ ہتھیار ڈال دیں. میں صرف آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آج مشترکہ طور پہ اگر ہم یہ میسج قوم کو دیں کہ ہم سارے دہشت گردی کے خلاف اکٹھے ہیں، تو اس کا پیغام ایک بہت فرق پیغام جاتا ہے، بڑا اسٹرانگ پیغام جاتا ہے. ریاست کے خلاف بندوق اٹھانے والا دہشت گرد ہے. مذہب کے نام پر قتل کرنے کی کسی کو اجازت نہیں. آج موقع ہے دہشت گرد ہتھیار ڈال دیں. وزیر داخلہ محسن نقوی کی مختلف مکاتب فکر کے علماء سے ملاقات. کہا ہمیں جس آگ میں دھکیلا جا رہا ہے علماء کی مدد کے بغیر نہیں نکل سکتے. ہم سب کے لیے سب سے پہلے پاکستان ہے. علماء کرام نے انتہا پسندوں اور دہشت گردوں کا بیانیہ یکسر مسترد کر دیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی کینٹ لاہور میں یادگار شہداء پر حاضری، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی. شہداء کی فیملی سے ملاقات، شہداء کے بچوں سے اظہار شفقت کیا. مریم نواز نے شہداء کی ماؤں کو خراج تحسین پیش کیا. وفاقی وزراء کی شہداء کے اہل خانہ سے ملاقات، شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. وزیر داخلہ محسن نقوی کا شہداء وطن کو زبردست خراج عقیدت. شہید لیفٹیننٹ عبد المعید کے گھر پہنچے. شہید کی والدہ اور بھائیوں سے ملاقات میں یکجہتی کا اظہار کیا. شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی. کہا لیفٹیننٹ عبد المعید ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے. مسٹر نیازی کئی نیب ترامیم کے معمار تھے. مسٹر نیازی نے درخواست نیک نیتی سے دائر نہیں کی. نیب ترامیم کو غیر آئینی ثابت نہیں کر سکے. سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کالعدم قرار دینے کے خلاف حکومتی اپیلیں منظور کر لیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ کا متفقہ فیصلہ. عدالت نے قرار دیا کہ سپریم کورٹ کے ججز پارلیمان کے گیٹ کیپرز نہیں. آئین میں عدلیہ اور مقننہ کا کردار واضح ہے. قانون سازی کو کالعدم نہیں کرنا چاہیے. خلاف آئین قانون سازی کالعدم ہوگی. سپریم کورٹ کے فیصلے میں پرویز مشرف پر بھی تنقید. پرویز مشرف کے نیب قانون کا مقصد سیاسی انجینئرنگ تھا. مقصد سیاست دانوں کو نشانہ بنانا تھا. پرویز مشرف نے اقتدار پر قابض ہونے کے 34 دن بعد نیب قانون بنایا. جن سیاست دانوں نے ساتھ دیا انہیں چھوڑ دیا. مشرف نے آئینی جمہوری آرڈر باہر پھینکا اور اپنے لیے قانون سازی کی. ساتھ نہ دینے والے ججوں کو ہٹایا. پرویز مشرف کے حامی آئین کو پامال کرنے میں برابر کے شریک ہیں. بانی پی ٹی آئی کی اڈیالہ جیل میں نیب تفتیشی افسر کو دھمکی. کہا مقدمات کے سبب میری بیوی جیل میں ہے. باہر نکلوں گا تو تمہیں اور چیئرمین نیب کو نہیں چھوڑوں گا. دونوں کو عدالت لے جاؤں گا. I wish to move that the bill to regulate holding of public assemblies at certain places in Islamabad capital territory and to provide matters ancillary thereto peaceful assembly and public order bill 2024 as passed by the Senate to be taken into consideration at once. اسلام آباد میں بغیر اجازت جلسے پر 3 سال قید کی سزا ہوگی. دوسری بار غیر قانونی اجتماع پر 10 سال قید ہوگی. جلسے کی جگہ حکومت کا مختص کردہ علاقہ ہوگا. سینٹ کے بعد قومی اسمبلی میں بھی اسلام آباد میں پرامن اجتماع اور امن عامہ بلز کثرت رائے سے منظور. اپوزیشن کی بھرپور مخالفت آمرانہ اقدام قرار دے دیا. عوام کو بجلی کا جھٹکا. نیپرا نے بجلی مزید مہنگی کرنے کی منظوری دے دی. سہ-ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 1 روپیہ 75 پیسے یونٹ اضافے کی منظوری. سہ-ماہی ایڈجسٹمنٹ ستمبر، اکتوبر، نومبر کے بل میں وصول کی جائے گی. وزیر داخلہ محسن نقوی کی مسلم لیگ نون کے مرکزی سیکریٹریٹ آمد. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف سے ملاقات. دونوں رہنماؤں میں ملکی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا. وزیراعظم شہباز شریف کی سابق وزیر داخلہ چودھری نثار کے گھر آمد. وزیراعظم نے چودھری نثار کی بہن کے انتقال پر تعزیت کی. لاہور ہائی کورٹ نے چیئرمین نادرا لیفٹیننٹ جنرل منیر افسر کی تعیناتی کالعدم قرار دے دی. عدالت نے چیئرمین نادرا کی تعیناتی کے خلاف دائر درخواست منظور کر لی. جسٹس عاصم حفیظ نے خاتون شہری کی درخواست پر محفوظ کیا گیا فیصلہ سنایا. پولیس اہلکاروں کے ٹک ٹاک ویڈیو بنانے پر ایڈیشنل آئی جی کراچی کا ایکشن. مزید 12 پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا. معطل ہونے والوں میں خواتین اہلکار بھی شامل.
हुकूमत का सरकारी अखराजात काबू करने के लिए कफ़ायत शारी इक़दामात का ऐलान। सरकारी महकमों के लिए नई गाड़ियों और साजो सामान खरीदने पर पाबंदी आयद। सरकारी महकमों में नई असामियों और आर्जी पोस्टों पर भी पाबंदी। सरकारी खर्च पर बैरून मुल्क इलाज भी नहीं हो सकेगा। 3 साल से खाली तमाम आसामियां ख़त्म कर दी जाएंगी। वफाकी हुकूमत का ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आम तातील का ऐलान। 17 सितंबर को मुल्क भर में छुट्टी होगी। काबीना डिवीजन की जानिब से नोटिफिकेशन भी जारी। डोनाल्ड ट्रंप का सदर मुंतखब होने के बाद एलन मस्क को एफिशिएंसी कमीशन का सरबराह बनाने का ऐलान। न्यूयॉर्क इकनॉमिक क्लब में खिताब के दौरान मुआशी खुशहाली का भी वादा। कहा, एफिशिएंसी कमीशन वफाकी हुकूमत के ऑडिट के लिए इस्लाहात तजवीज़ करेगा। कमीशन 6 माह के अंदर करप्शन और माली बेज़ाब्तियाँ ख़त्म करेगा। %69 पाकिस्तानी बहुएं अपनी सास से खुश। सास के साथ ताल्लुक़ को मजबूत करार दे दिया। मारूफ इदारे गैलप पाकिस्तान का नया सर्वे जारी। 14% ख़वातीन का इस हवाले से वाज़ेह जवाब देने से इनकार। चैंपियंस वनडे कप के कप्तानों और स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया। शाहीन आफरीदी, सऊद शकील, शादाब खान, मोहम्मद रिजवान और मोहम्मद हारिस कप्तान होंगे। इफ्तिताही मैच पैंथर्स और वुल्व्स के दरमियान फैसलाबाद में खेला जाएगा। चैंपियंस वनडे कप 12 से 29 सितंबर तक खेला जाएगा। इवेंट में सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट याफ्ता खिलाड़ी भी शामिल।